उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, हमने प्रीवियस लेक्चर में कुछ कैरियर्स के बारे में बात की थी। एक बायोलॉजिस्ट उन कैरियर्स को कब अडॉप्ट कर सकता है और किस स्टडी के बाद अडॉप्ट कर सकता है। वो लास्ट लेक्चर में हमारे 2 कैरियर्स मिसिंग थे। हम इसको फर्स्टली उनको बात करते हैं। फर्स्ट प्रोफेशन कैरियर देखा जाए तो फॉरेस्ट्री आता है। डियर स्टूडेंट, फॉरेस्ट्री नाम से ही जाहिर हो रहा है कि फॉरेस्ट से रिलेटेड है, जंगलात से रिलेटेड है, ट्रीज से रिलेटेड है। तो इसमें क्या किया जाता है, नेचुरल फॉरेस्ट जो होते हैं उनके बारे में पहले स्टडी की जाती है। देन क्या किया जाता है, न्यू फॉरेस्ट वगैरह उनको ग्रोन किया जाता है, नए फॉरेस्ट नए जंगलात लगाए जाते हैं। और इसके स्पेशलिस्ट क्या करते हैं, एडवाइस करते हैं गवर्नमेंट को एडवाइस नसीहत करते हैं कि जो पहले से मौजूद जंगलात है उनको कैसे बेहतर किया जा सकता है और नए जंगलात कहाँ पर लगाए जा सकते हैं, कितने रकबे पर लगाए जा सकते हैं, उनसे क्या क्या फ़ायदा हासिल हो सकता है। तो नई टेक्निक्स दी जा सकती है ताकि हम क्या कर सकते हैं, फॉरेस्ट जंगलात को बेहतर कर सकते हैं। डियर स्टूडेंट, इस प्रोफेशन को अडॉप्ट कैसे कब किया जा सकता है। इस प्रोफेशन को अडॉप्ट किया जाएगा हायर सेकेंडरी एजुकेशन के बाद, FSC के बाद इसको अडॉप्ट कर सकते हैं स्टूडेंट्स, या बैचलर लेवल ऐसी स्टडी जो आप 14 साल की स्टडी करते हो, मतलब BSc। अगर BSc आपने zoology या बॉटनी में की है उसके बाद भी आप इस प्रोफेशन को अडॉप्ट कर सकते हो। डियर स्टूडेंट, अगर हमारा लास्ट कैरियर है आ रहा है बायोटेक्नोलॉजी में। बायोटेक्नोलॉजी एक ऐसी टेक्निक है जिसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, छोटे छोटे जानदार इस्तेमाल किए जाते हैं जिनसे इंसान को फायदा होता है, उनसे नई फूड ऑब्टेन की जाती है। ठीक है, तो देखिए जरा, ऑब्टेन प्रोडक्ट, ऐसे प्रोडक्ट्स ऑब्टेन किए जाते हैं जो किनसे, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स वगैरह को यूज करके, फॉर द बेटरमेंट और द बेनिफिशियल फॉर ह्यूमंस। इसकी एग्जांपल देखिए जरा। और ये भी बात बताया जाता है कि बायोटेक्नोलॉजी बड़ा लेटेस्ट है, बड़ा जदीद किस्म का कैरियर है। इसमें इसकी एग्जांपल दी उसने क्या, कन्वर्जन ऑफ मिल्क। अगर हम दूध से दही बनाते हैं तो ये इसकी एग्जांपल है। मिल्क, दूध से चीज़ बनाई जाती है, बटर बनाई जाती है, जितनी भी सारी जो हमारे पास बेकरीज वगैरह आती हैं उनके अंदर बायोटेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है डेयरी प्रोडक्ट्स वगैरह बनाने के लिए। नेक्स्ट आती है ग्रेप से वाइन, जो अंगूरों से बनाई जाती है, शराब बनाई जाती है, सारा कुछ इसी टेक्नोलॉजी के अंदर आता है। ये इसकी कुछ एग्जांपल्स हैं। अगर हम इस प्रोफेशन को अडॉप्ट कैसे कर सकते हैं, इख्तियार कब कर सकते हैं इस पेशे को, तो इस पेशे को इख्तियार किया जाएगा आफ्टर हायर सेकेंडरी एजुकेशन और आफ्टर बैचलर डिग्री, सेम एज इट इज। इसको हमने FSC के बाद इसको अडॉप्ट कर सकते हो, इसको आफ्टर जोलॉजी, आफ्टर बॉटनी भी इसको अडॉप्ट कर सकते हो। डियर स्टूडेंट, तो ये हमारे कैरियर्स है कंप्लीट हुए। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है कुरान एंड बायोलॉजी। इसके आपने नाम से जाहिर हो रहा होगा टॉपिक से कि हमने बायोलॉजी को कैसे रिलेट करना है कुरान पाक के साथ, या कुरान पाक कैसे रिलेट किया हुआ है बायोलॉजी के बारे में, कुरान पाक कैसे हमें बायोलॉजी के मुतालिक हमें इंफॉर्मेशन देता है, कैसे हमें इंफॉर्मेशन मिलती है। तो इसको हम 1 बाय 1 कुछ इसकी कुरान पाक की आयात है उनके तर्जमे और उनके मफहूम के साथ वजाहत करते हैं, कैसे कुरान पाक ने हमें बायोलॉजी का जो नॉलेज है उसका इल्म कैसे फराहम किया है। तो सबसे पहले देखा जाए तो कुरान पाक 1400 साल पहले नाजिल हो चुका था, आखिरी हमारी इस्लामी किताब भी है। तो कुरान पाक का जो तलीम है वो बड़ी बेसिक है, बड़ी बुनियादी है। सबसे पहले जब साइंस भी नहीं आई थी, जब ऐसे आलात भी मौजूद नहीं थे जिनसे रिसर्च की जा सके, तो फिर ऐसे को कैसे लोगों के तक जो मालूमात पहुंची है, तो उसका बेहतरीन जरिया सिर्फ और सिर्फ कुरान पाक ही था। तो कुरान पाक हमारा एक बेसिक है और करेक्ट नॉलेज हमें प्रोवाइड करता है, बिल्कुल दुरुस्त ऑथेंटिक नॉलेज देता है एक जानदारों के बारे में। नेक्स्ट हम बात करते हैं, ये ओरिजिन बताते हैं ऑर्गेनिज्म, जानदारों, कैसे जानदार पैदा हुए हैं, कहाँ से आए हैं, कितनी देर पुराने हैं, सारा कुछ भी हमें कुरान पाक ही बताता है। नेक्स्ट कुरान पाक बताता है कुछ करैक्टर्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिजम्स का क्या किरदार है, कैसे जानदार मौजूद है, ये भी हमें कुरान पाक बताता है। और क्रिएशन ऑफ मैन, पैदावार, इंसान कैसे दुनिया में आया, ये सारी इंसान की तख्लीक कैसे है, ये सारा कुछ हमें साइंस से पहले हमें कुरान पाक बता चुका है। देखिए फर्स्ट वर्स है हमारे पास, वजअलना मिनल माइ कुल्ल शैइन हय्य। इसका अगर हम मफहूम देखते हैं तो इसमें वो बताता है कि हर चीज़, वी मेड एवरीथिंग फ्रॉम द वाटर, हमने हर चीज़ को पानी से तख्लीक किया, पानी से बनाया। इसका क्या मतलब है, जिंदगी में आप भी पता, अगर हम साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो हमें साइंस से सबसे पहला दुनिया में आने वाला एक बैक्टीरिया था जो कहाँ से, पानी से ही इवॉल्व हुआ है। तो इसका भी कुरान पाक में पहले से बता चुका है कि जानदार जो दुनिया में आता है उसका ताल्लुक भी पानी से ही है। अगर पानी है तो जिंदगी है, अगर पानी नहीं है तो जिंदगी नहीं है।
جہاں پانی موجود ہے، جس جگہوں پہ موجود ہے وہاں پر زندگی آباد ہے، جن جگہوں میں پانی نہیں ہے وہاں پہ زندگی نہیں ہے۔ تو اس کا نالج بھی ہمیں قرآن پاک سے ہی ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا، انسان پانی کی وجہ سے ہی وجود میں آیا ہے۔ اور ایک اس کے اندر ایم سی کیو بنتا ہے کہ 67% جو پروٹوپلازم ہے انسان کا وہ پانی سے بنا ہوا ہے۔ اب پروٹوپلازم کیا ہے؟ ایسا مٹیریل لیونگ آرگنزم کا ایسا پارٹ جو کہ اس کو زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے، وہ سارا 60 سے 70% حصہ پانی کا بنا ہوا ہے۔ تو یہ ہمیں سورہ کس میں بتایا گیا؟ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 30 کے اندر اس کے بارے میں بتایا گیا۔ اگر ہم بات کرتے ہیں نیکسٹ ہماری جو آیت ہے، خلق الانسان من صلصال کالفخار، ہی میڈ مین فرام کلے لائک پوٹر، کریشن فرام دا کلے، انسان مٹی سے بنایا گیا۔ اس کا مفہوم ہے کہ انسان کو مٹی سے تخلیق کیا گیا۔ اب دیکھیں اس کا کیسے انسان کا مٹی کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ دیکھیں ہم اگر بایولوجی کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں، ہم نے بات کی تھی پریویس لیکچر میں کہ انسان کی جو باڈی ہے وہ بایو ایلیمنٹس کی بنی ہوئی ہے، اس کے اندر بایو مولیکیولز موجود ہوتے ہیں، اور بایو مولیکیولز کیا ہے؟ منرلز وغیرہ بھی ہوتے ہیں اس کے اندر، اور منرلز ہمیں کہاں سے ملتے ہیں؟ زمین سے ملتے ہیں، ہمیں مٹی سے ملتے ہیں منرلز۔ تو اس طرح یہ ریلیٹ کی گئی ہے کہ زندگی کہاں سے ملی ہمیں، کہاں سے تخلیق کی گئی ہے؟ مٹی سے کی گئی ہے۔ کلے مطلب چکنی مٹی، ایک بھربھری سی مٹی ہوتی ہے، ایسی مٹی جس کو مجسمے میں ہم ڈھال سکتے ہیں، جس کے مجسمے بنائے جا سکے۔ تو یہ بھی ہمیں کس نے بتایا ہے؟ قرآن پاک بتاتا ہے۔ ایک ایسی مٹی جس کے اوپر ضرب لگائی جائے تو اس سے آواز پیدا ہو، یہ سارا کچھ ہمیں قرآن پاک ہی بتاتا ہے۔ اگر نیکسٹ ہم دیکھ، یہ سورہ رحمان کی آیت نمبر 14 کے اندر بتایا گیا ہے کہ انسان کو مٹی سے تخلیق کیا گیا۔ اگر ہم اسٹوڈنٹس نیکسٹ ہماری ورس کی طرف، نیکسٹ آیت کی طرف موو کرتے ہیں تو دیکھیں ذرا، ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا النطفة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فرسونا العظام لحما۔ اب اس کا اگر ہم مفہوم دیکھتے ہیں تو اس سورہ بتائی گئی ہے سورۃ مومنون میں کہ جو انسان ہے وہ ایک پانی کے قطرے سے وجود میں آتا ہے، پھر اس پانی کے قطرے سے لوتھڑا بنتا ہے گوشت کا، اس لوتھڑے سے ہڈی بنتی ہے، اس ہڈی کو بھی آگے کون ڈھانپ دیتا ہے؟ اس ہڈی کو بھی گوشت ڈھانپتا ہے، جس سے ایک جو انڈیویجول، ایک فرد جو ہوتا ہے وجود میں آتا ہے۔ تو اتنا سارا کچھ بھی ہمیں قرآن پاک بتا چکا ہے، اور سائنس نے بھی ایسا ہی کہا ہے کہ کیسے باڈی جو ہوتی ہے، کیسے کریشن ہوتی ہے ایک فرد کی، یہ ہمیں آلریڈی قرآن پاک میں بتایا جا چکا ہے کہ ایک جو فرد ہے پہلے پانی سے وجود میں آئے گا، پانی سے پھر لوتھڑا بنتا ہے، اس لوتھڑے کے اوپر پھر ہڈی آتی ہے، ہڈی کے اوپر بھی گوشت آ جاتا ہے، اور اس سے ایک نیا جاندار بنتا ہے۔ تو یہ بھی ہمیں بتایا ہے سورہ المومنون کی آیت نمبر 14 کے اندر۔ تو سائنس بھی اس بات کی گواہی دے چکا ہے۔ اب ہماری لاسٹ اس ٹاپک کی ورس ہے، آیت ہے وَاللَّهُ خَلَقَ كُلَّ دَابَّةٍ مِّن مَّاءٍ مِّنْهُم مَّن يَمْشِي عَلَىٰ بَطْنِهِ وَمِنْهُم مَّن يَمْشِي عَلَىٰ رِجْلَيْنِ وَمِنْهُم مَّن يَمْشِي عَلَىٰ أَرْبَعٍ يَخْلُقُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ إِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، اگر ہم اس کا مفہوم دیکھتے ہیں، مفہوم اس لیے بات کی جاتی ہے کہ ترجمہ پڑھتے ہوئے بھی کوئی اسٹوڈنٹ جو ہوتا ہے وہ غلطی کر دیتا ہے۔ ہم ترجمے میں کوئی بھی الف زبر زیر کی بھی غلطی نہیں کر سکتے، ایز اٹ از ہی ہمیں پڑھنا ہوتا ہے، لیکن مفہوم یہ ہوتا ہے کہ آپ اس میں تھوڑا بہت چینج کر سکتے ہو۔ تو اس لیے ہم کیا کرتے ہیں، ہم اس کا مفہوم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہاں پہ بتایا گیا کہ انسان کو پانی سے ہی پیدا کیا گیا، سب سے پہلے انسان پانی سے وجود میں آیا، پھر اس کے بعد کچھ ایسے جاندار پیدا کیے گئے جو زمین پر رینگتے ہیں، پھر کچھ ایسے جاندار بھی دنیا میں موجود ہیں جن کی 2 ٹانگیں ہیں، پھر کچھ ایسے جاندار موجود ہیں جو 4 پائے ہیں جن کی 4 ٹانگیں ہیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قدرت رکھنے والا ہے۔ اس کا مفہوم یہ ہے، اب دیکھا جائے اللہ تعالیٰ نے اگزامپل دیا ہے کہ پانی سے ہی انسان وجود میں آیا ہے، لیکن اس میں کچھ ایسے جاندار بھی جو زمین پر رینگتے ہیں، جیسے کہ مثال آپ دیکھتے ہو سانپ ہے، زمین پر وہ رینگ رہا ہے۔ اس نے اللہ تعالیٰ نے یہ بھی اس کے اندر، اس آیت کے اندر آ رہا ہے کہ کچھ ایسے جاندار ہیں جو اپنی 2 ٹانگوں پر چلتے ہیں، جس کے اندر انسان آ رہے ہیں، انسان 2 ٹانگوں پہ چل رہا ہے۔ کچھ ایسی مخلوق بھی تخلیق ہو گئی ہے جو 4 ٹانگوں پہ چلتی ہے، جنہیں ہم چارپائے کہتے ہیں، مویشی کہتے ہیں، کیٹلز کہتے ہیں، ان کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ تو یہ سارا کچھ بھی ہمیں اللہ تعالیٰ جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ تو
تو یہ سارا کچھ سائنس سے پہلے 1400 سال پہلے یہ سارا کچھ ہمیں جو ہماری قرآن مجید ہے، آخری اسلامی آسمانی کتاب ہے، اس میں سارا کچھ نالج جو ہے وہ آلریڈی موجود ہے۔ تو ہمارا سب سے پہلے یہی